अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ जो लोग मुझे देखते हैं सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आप सबका तहे दिल से शुक्रिया, आप लोग मेरी वीडियोस देखते हो और मुझे कमेंट्स करते हो, मुझे बेहद खुशी होती है। ये कहावत तो आप लोगों ने सुनी ही होगी ना, देश बदलो बेस बदलो, लेकिन इंसान की जो आदत होती है ना, वो आदत हमेशा उसके साथ ही रहती है। फिर चाहे वो बेस भी बदल ले, देश भी बदल ले, वो अपनी ना गंदी आदत नहीं छोड़ता है। यही हाल सोनिया का भी है। सोनिया यहाँ यूएई में जब से आई है, लोगों से मिल रहे हैं, और जो लोगों से वो लोग मिल रहे हैं, फिर आते जाते लोग जो उनको पहचानते वो भी मिल रहे हैं ना, तो सोनिया जी का ना दिमाग ख़राब हो गया। वो ख़ुद को बहुत ही न जाने क्या समझने लगी, ख़ुद को हवाओं में उड़ना समझने लगी है। सोनिया जी, आपने देश बदलने के साथ आपने अपना भेष भी बदला, लेकिन जो आपकी आदत थी ना, वो आपकी आदत आपके साथ चिपकी रही। आप फिर चाहे जितनी भी सुंदर हो जाए, जितने भी स्टाइल कर ले, आप किसी भी कंट्री में जाए, जो आपकी आदत है, जिस बैकग्राउंड से आप बिलोंग करती है ना, उसे आप कभी भी नहीं छोड़ सकती। फिर चाहे कुछ भी हो जाए, जो इंसान की अपनी आदत होती है ना, वो ज़िंदगी भर नहीं छोड़ती। आप लोग ये वीडियो देखें और ख़ुद ही अंदाज़ा लगाएं। मैंने बोला अगर आप लोगों ने खाना खाना तो दोपहर आ जाए, हांडी खा ले। देखिए, जहाँ पर आप खाना खाने गए थे, बहुत ही अच्छे लोगों ने आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा इज़्ज़त दी, बहुत ही अच्छे रेस्टोरेंट में आपको इनवाइट किया। आपके साथ दूसरे लोग भी खाना खा रहे थे। वो उन्हें देखिए, वो किस तरह खा रहे थे। साइमा जी थी, साइमा जी की छोटी बेटी हैं, वो किस तरह खा रही थी, और साइमा जी की जो नीस है, वो भी कितने तमीज़ व तहज़ीब से बैठकर खा रहे थे। आप कि शहरत ना आपके दिमाग पर चढ़ गई है, आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है। आप खुद को बॉलीवुड की हीरोइन समझने लगी हैं कि शायद आपके आगे पीछे सब लोग होंगे, आप जो कुछ करेंगी कहेंगी किसी को कुछ नहीं लगेगा। खैर, आप उनकी मेहमान थी, वो लोग सब्र कर गए। अब कोई किसी को मुंह में के सामने कह तो नहीं सकता ना कि आप इस तरह क्यों कर रही हैं, ऐसा ना करें। आप लोग ये लोग समझते हैं ना कि हम लोग जो भी करेंगे, जैसा भी करेंगे, लोग माइंड नहीं करेंगे। आप देखें, लोगों ने आपको कितनी मोहब्बत से, कितने प्यार व मोहब्बत से कितनी अच्छी जगह पर बुलाया है, और कितनी अच्छी तरह से आपको ट्रीट कर रहे हैं। आपको बड़े से रेस्टोरेंट में इनवाइट किया और आपको अच्छे तहज़ीबी तरीके से आपको सर्व कर रहे हैं, अच्छा सा खाना आपको खिलाया। लेकिन आप अपनी आदत नहीं, आप लोग ये समझ रहे हैं ना कि सब हम लोगों के लिए मर रहे हैं, हम जैसा कहेंगे जैसा बोलेंगे लोग कुछ नहीं करेंगे। खैर, वो कुछ बोलते नहीं रहे हैं, लेकिन उनके दिल में पता नहीं क्या क्या ख्याल आ रहे होंगे। अब वो भी मजबूर कुछ कह नहीं सकते, उन लोगों को भी अपना काम निकलवाना है। इसी तरह यही बात मैंने किसी से कही कि हाँ, जिससे काम निकलवाना होता है वो लोग अच्छे ही लगते हैं, ना उनकी कोई आदत बुरी लगती है, ना वो बुरे लगते हैं। बुरे लोग भी अच्छे लगने लगते हैं जब किसी से काम जब मैंने उनसे कहा कि हाँ, अच्छी जगह और अच्छे माहौल में लोग भी अच्छे लगने लगते हैं, और वो लोग तो और भी ज़्यादा अच्छे लगने लगते हैं जिनसे काम तो उन्होंने मुझे इस पे रिप्लाई किया कि काम ही निकलवाना होता तो रोज़ इनकी वीडियोस में अपने चैनल का नाम बुलवाती और डेली कहीं ना कहीं घूमने ले जाती इनको। पर रिस्पेक्ट नाम की भी कोई चीज़ होती है जो हर इंसान नहीं कर सकता किसी की। हमारे कंट्री में गेस्ट बन के आए हैं तो हमें तो हम तो इज़्ज़त देंगे, पर चाहे ये आएँ या कोई और। देखिए, पहली बात ये कि आपने कहा कि मैं डेली इनके साथ वीडियोस बनाती या डेली अपने चैनल का नाम इनके चैनल में बुलवाती। देखिए, पहली बात ये कि आप भी इतनी फ्री नहीं बैठी थी, आप भी इतने फारिग नहीं थी, आपको भी अपने काम थे। आप जॉब भी करती हैं और आप घर का काम भी करती है। इसके अलावा आपको भी बहुत सारे घर के काम थे, जिस वजह से आप इनके साथ रोज़ वीडियो नहीं बना सकती थी। उन्हें भी कहीं और स्पॉन्सर के लिए जाना था। अगर आपसे हो सकता तो आप डेली बनाती। अगर आप डेली इनके साथ नहीं बनाती तो आपने इनको उसी दिन इनवाइट क्यों किया जिस दिन वीकेंड था? क्योंकि आपको काम था, आप काम पे जाती, आपके घर के भी काम होते हैं, तो इसलिए आपने नॉर्मल डेज जो होते हैं उनमें आपने इनको इनवाइट नहीं किया। आपने इनको वीकेंड पर ही इनवाइट किया, क्योंकि वीकेंड पर ही आप फारिग होती हैं, इसलिए आपने इनके साथ इतनी वीडियोस नहीं बनाई। अगर आपके पास फुर्सत होती, आपके पास मौका होता, तो आप ज़रूर बनवाती, वीडियो बनाती।
کیونکہ آپ کو اپنے کام کو بھی ٹائم دینا تھا وہ بھی. تو دوبارہ سے انہوں نے کہا ہے کہ مریم باجی تو یہیں رہتی ہیں UAE میں، آئی تھنک اجمان میں. آپ آئیں باجی، آپ کا چینل بھی مونو نہیں ہے، آ جائیں میٹ اپ کرتے ہیں. میرا پورا خاندان الحمدللہ بہت مہمان نواز ہے، پر چاہے وہ جس ریلیجن سے بھی ہوں الحمدللہ سب کو عزت دیتے ہیں، اور مہمان اپنے نصیب کا خود لاتے ہیں، ہم نہیں کھلاتے. اللہ پاک ان کے نصیب سے ہمیں دیتے ہیں اور ان کی وجہ سے ہم بھی کھاتے ہیں. دیکھیں مونیٹائز کی بات تو پہلے آپ نے ہی کی، میں نے مونیٹائز چینل کا ذکر کیا ہی نہیں. آپ نے ہی کومنٹ میں کیا کہ آپ کا چینل مونو نہیں ہے، آپ آئے آپ میٹ اپ کرتے ہیں. جس نے اپنے چینل کو مونیٹائز کرنے کے لیے یا ویوز حاصل کرنے کے لیے کسی اور کے ساتھ ویڈیو بنائی، وہ میرے چینل کو کیا مونیٹائز کرے گا؟ یہ بھی تو سوچنے والی بات ہے، اس بات پر بھی غور کیجئے. اور اس دنیا میں صرف آپ لوگ مہمان نواز نہیں ہے، آپ میری طرف آئیں، میں بھی آپ کی خدمت کروں گی، آپ کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گی. کیا خوب میں آپ کی خدمت کروں گی، ایسی مہمان نوازی کروں گی نا آپ زندگی بھر نہیں بھولیں گی. میں واقعی میں سچ کہہ رہی ہوں کہ آپ آئیں میری طرف، میں آپ کو اپنا لوکیشن ایڈریس دیتی ہوں، جب چاہے جس وقت چاہے آپ آئیں، ہم بھی ملتے ہیں، میٹ اپ کرتے ہیں. آپ میری طرف آئیں فرسٹ، پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں وداؤٹ کسی لالچ کے. مجھے مونیٹائز چینل کی نہیں پڑی ہے، اگر مجھے چینل مونیٹائز کرنا ہوتا نا میں پیسے دے کر کب کا کروا لے. انہوں نے کہا ہے کہ میرے گھر میں اور بھی گیسٹ آتے ہیں جو آف کیمرہ ہوتے ہیں. ہمارے یہاں پر بھی تو گیسٹ آتے ہی ہیں جو ہر وقت آف کیمرہ ہی ہوتے ہیں، ہم کسی گیسٹ کو کیمرہ پر شو نہیں کرتے. اور میں نے تو یہاں پر ریلیجنس کی بات کی ہی نہیں، میں تو انسانوں کی بات کر رہی ہوں، آپ کیوں ریلیجنس کو درمیان میں لا رہی ہیں؟ تو میں نے انہیں ریپلائی کیا کہ ڈیئر سسٹر، میں اتنی بڑی نہیں جو آپ مجھے باجی کہہ کر بات کر رہی ہیں. آپ میرا نام لے سکتی ہیں، میں بھی آپ کو اپنے یہاں انوائٹ کرتی ہوں، آپ بھی آئیں میرے یہاں، میں بھی آپ کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گی انشاءاللہ. جنہیں اپنا چینل مونیٹائز کرنے کے لیے دوسروں کی ضرورت پڑی وہ میرا چینل مونیٹائز کیسے کر سکتے. تو ساتھ میں نے انہیں یہ بھی کہا کہ میرا کہنے کا مطلب ہر کسی یہ نہیں ہوتا کہ میں کسی کو ہرٹ کروں. اور میں نے ان سے کہا سوری، میں نے بڑے ہی اچھے طریقے سے کہا کہ میرے کہنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کوئی میری باتوں سے ہرٹ ہو، اگر میری بات غلط لگی ہو تو سوری. تو پھر انہوں نے بھی پھر بعد میں جا کر اچھی طرح سے مجھے جواب دیا. ویسے تو نہیں دے رہی تھی، جب میں نے اچھی طرح سے بات کی پھر انہوں نے اچھی طرح سے جواب دیا. مجھے لگا آپ کو برا نہ لگ جائے سسٹر آپ کا نام لوں تو تبھی باجی کہہ دیا. دیکھیں مجھے کوئی شوق نہیں ہے خود کو باجی بلوانے کا، میں باجی یاپ ہی نہیں ہوں. فرسٹ جو بات آپ نے کہی ریلیجن کی یا مہمان نوازی کی، اس وقت آپ نے نہیں سوچا کہ یہ میں کہہ رہی ہوں برا لگے گا یا نہیں لگے گا. ابھی آپ نے باجی کہہ دیا اس لیے کہ تاکہ مجھے برا نہ لگے. تو انہوں نے مجھ سے کہا ہے کہ اٹس اوکے ڈیئر، نو ایشو، نو نیڈ یور سوری. میں نے یہ تو کہا ہے نہ کہ میں آپ کا چینل مونیٹائز کر دوں گی. بات یہی تھی کہ جن کے پاس سبسکرائبر نہ ہو تو ان کی بھی عزت ہوگی ایسے اس بات پہ کہا. ادروائز آئی ڈونٹ ہیو اینی ایشو وتھ یو. جزاک اللہ ٹو سسٹر. بٹ اگر آپ کو اپنے مطلب کے لیے ان کے ساتھ ویڈیوز نہیں بنائی تو آپ اب ان کو ایئرپورٹ میں چھوڑنے کے لیے ویڈیوز کیوں بنا رہی ہے؟ آپ کا مطلب ہی ہے تو آپ ان کے ساتھ ویڈیوز بنا رہی ہیں نا. اگر آپ کا مطلب نہیں ہوتا، کیونکہ وہ کافی سارا نام ہے ان کا یوٹیوب پر، تو اس لیے آپ نے سائمہ جی سے کانٹیکٹ کیا، ان کے ساتھ دوستی کی، پھر آپ گئی ان کو ایئرپورٹ پر ریسیو کرنے جب یہ پہلی بار آ رہے تھے. اب آپ دوبارہ سے ان کے ساتھ ویڈیو بنا رہی ہیں ان کو ایئرپورٹ چھوڑنے جانے کا، اور کہہ رہی ہے کہ ان کو ہم ایئرپورٹ پہ چھوڑیں گے. جب آپ کی جانے کی ویڈیو ہے وہ تو آپ کے گھر کی ویڈیو تھی، لیکن آپ نے تھمبنیل سونیا والوں کا کیوں لگایا ہے؟ ریٹنگ حاصل کرنے کے لیے، تاکہ آپ کی ویڈیوز پر ویوز آئے، اس لیے آپ ایسا کر رہی ہیں. میں جن پر بات کرتی ہوں میں اسی لیے ان کے تھمبنیل لگاتی ہوں. اب جو میری ویڈیوز دیکھنے والے وہ جو سوچے جو کہے، مجھے اسے کوئی لینا دینا نہیں ہے. مجھے جو پڑھ نظر آتا ہے میں نے وہی بات کی. اب آپ لوگوں کو جس طرح کے مائنڈ بنے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے دماغ میں، آپ لوگوں کے مائنڈ میں وہی بات ہے. تو چلیں ویڈیو کے اینڈ میں یہیں کرتی ہوں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری بات سمجھ آئی ہوگی. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.